बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरे इंतहाई अजीज और मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ वालेकुम कुरान समझे, अस्सलाम वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से हिस्सा व नमाज के जरिए में सबक ए में खुश आमदीद। इस सबक में कुरान पाठ में हम तशहुद पढ़ेंगे और ग्रामर में आज हम वो अल्फाज सीखेंगे जो इशारा के लिए इस्तेमाल होते हैं अरबी में। हाजा, हाउलाए, जालिका, उलाइका। उसके अलावा हम हरूफ जर हमने पढ़े थे, उनकी 4 इम्पोर्टेंट जो बातें हैं वो भी हम करेंगे। उसके बाद हम आज का निकात तालीम या शौक देखेंगे। इस सबक में 13 नए अल्फाज हैं जो कुरान पाक में 1454 बार आए हैं। यानी 1 घंटे में इंशाअल्लाह ताला कुरान पाक में आने वाले 1500 बार जो आने वाले अल्फाज हैं हम वो सीख लेंगे। कैसे? 13 नए अल्फाज की मदद से। तो इंतहाई तवज्जो और शौक से आप इसको। ब्रदर हुसैन, आप प्लीज अपनी वीडियो बंद कर लीजिए। थैंक यू। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज जब हम ये सबक ख़त्म करेंगे तो आप कुल हम कितने अल्फाज सीख लेंगे? 93 अल्फाज सीख लेंगे। और वो कुरान पाक में कितनी बार आया? 27,536 बार। देखिए हमारा टारगेट जो है 41,111 है। और सोचें अभी 8 लेसन हुए हैं और हम 27,536 तक आप लोग सीख चुके होंगे। इतने ज्यादा अल्फाज, ये सब आप लोगों की शौक, मोहब्बत और लगन का नतीजा है कि इतनी तेजी से आप कुरान पाक में हजारों बार आने वाले अल्फाज सीख गए। तो क्या कहना चाहिए? अल्हम्दुलिल्लाह। सब अल्हम्दुलिल्लाह कहिए। उम्मीद है साथ होमवर्क आपको याद होंगे और एक अल्हम्दुलिल्लाह। भी जरूरी बात अल्हम्दुलिल्लाह कहिए। और हमेशा ये भी याद रखें कि आपका इंतखाब किस जात ने किया? अल्लाह ताला ने किया। और इस बात के लिए कि आप कुरान पाक को, उसकी किताब को समझ रहे हैं। तो हमेशा दुआ करते रहिए, रब्बी जिदनी इल्मा, अपने लिए भी और अपने साथियों के लिए भी। उम्मीद है कि पॉकेट बुक या शीट से आप अल्फाज माने जरूर याद पढ़ते होंगे इसको। ये सिर्फ अल्फाज माने नहीं आप सीखते, आपकी लर्निंग स्पीड इससे बहुत बढ़ जाती है। इसलिए इसको इससे जरूर पढ़ा करें दिन में किसी टाइम, थोड़ा सा नमाज के बाद। तो आज हमने, जैसा मैंने पहले बताया, कि हमने तशहुद जो है वो पढ़ना है। ठीक है, तो पहले हम इसकी तलावत कर लेते हैं। जी सिस्टर उस्मा, आप हमें तलावत कर देंगे? औज़ु सिस्टर। बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबात अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहि स्सॉलिहीन अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाह सिस्टर। तो हमने तलावत सुनी। अब हम इसका जो है फिक्री तर्जमा और फिर हम लफ्जी तर्जमा देखेंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अत्तहियातु। थोड़ा अल्फाज की पहचान कर लेते हैं। क्या लग रहा है कोई कि ये क्या है? इसम फेल हरफ में से क्या है? अनम्यूट करके बता सकते हैं आप लोग या इसम। हाथ? में इसम अलिफ है। लाम लगा हुआ है वेरी गुड। और इसके अलावा तो फिर क्या खास इसम है और और क्या? अलिफ ता है इसमें। मुन्नस की मोनस निशानी है, है ये, इसमें जमा मोनस और जमा नहीं, जमा। जमा। एक्सीलेंट एक्सीलेंट। जमा नहीं। खास इसम है, मुअन्नस है, जमा है। देखें माशाल्लाह आपको कितनी पहचान होगी। ठीक है, इसका मतलब है सभी कौली बातें। लिल्लाही के कितने टुकड़े करेंगे? 2 टुकड़े, दो। ली दो और टुकड़े। अल्लाह। ली और अल्लाह। ली हर्फ जर है, अल्लाह जो है इसमें जलाला है, अल्लाह ताला का जाती नाम है। अल्हम्दुलिल्लाह। वाव क्या है? हरफ है, ये तो सबको आता है। अस्सलावातु, जी ये भी उसी तरह से खास इसम है, मुअन्नस है और जमा है। मोनस है, जमा है।
माशाल्लाह। वह तय्यिबातु, वाह इसम है, चूंकि इसमें भी अल है, ये भी खास इसम है, और अलिफ ता मुअन्नस जमा, तो ये तीनों एक ही तरह के अल्फाज हैं। सभी कौली बातें लिल्लाही, अल्लाह ही के लिए हैं, और सलावातु, और सभी बदनी इबादतें, और तय्यिबातु, और सभी माली इबादतें। अत्तहियातो, जैसे हमें सिस्टर ने बताया कि मुअन्नस है और जमा है तो जाहिर है इसका वाहिद भी होगा, तहियत, ये इसका वाहिद है, और तहियात जो है उसकी जमा है। सभी कौली इबादतें, अब हम देखेंगे कि कौली बातों से हमारी क्या मुराद। कौली बातों में नमाज, जिक्र, तलावत, दावत और या तबलीग करना, अच्छी बात करना, नसीहत करना, सही रास्ता बताना, अच्छे मशवरे देना, और किस लिए ये सब कुछ करना? अल्लाह की खातिर। तो ये सब आपकी इबादतें। कौन सी बातें? कौली बातें, कौल में जो अब हम बात करते हैं, ठीक है, तो इसमें ये सारा कुछ आ जाता है। जैसे हम अल्हम्दुलिल्लाह हमने कहा था, सारी तमाम तमाम तारीफें और तमाम शुक्र, तो इसमें भी अल उसी मानों में आ रहा है, सारी, सभी मीन सारी। हमने सूरत फातिहा में क्या था, सारी तारीफें और शुक्र, याद है ना आप लोगों को? सबसे पहले हमने पढ़ी थी। तो ये अल भी यहाँ सभी के या सारी के माने आया। तो सारी कौली बातें लिल्लाही, अल्लाह के लिए। ठीक है कोई बात? अब हम आते हैं सलावात। ये भी हमने कहा मुअन्नस है, जमा है, तो इसका वाहिद क्या है? बोले। सलावात। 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 ये हमेशा कुरान पाक में ये वाव के साथ लिखा जाता है, क्योंकि ये पढ़ा नहीं जाता, लेकिन कुरान पाक में उस तरह और जगह पे इसके बगैर भी हम देख सकते हैं इसका वाहिद, लेकिन कुरान पाक में ये इस तरह वाव के साथ ही लिखा जाता है, ठीक है। और सभी बदनी इबादतें, ठीक है जी। सिस्टर मोमना, कोई सवाल है? इसको गलती से हो गया था। कोई कोई बात नहीं बेटा, कोई बात नहीं। तो बदनी बातों में क्या क्या आ जाता है कि आपने याद करनी है। देखिए नमाज में कौली पढ़ भी रहे होते हैं, और हम जो है मुख्तलिफ जो है चीजें स्टेप्स भी परफॉर्म कर रहे होते हैं, इसलिए नमाज बदनी में भी आ जाती, कौली में भी आ जाती। रोजा हम रखते हैं, वो भी बदनी में। हज के लिए जाना, तरबियत करना, किसी की मदद करना, किसी को तालीम देना, किसी को इस्लाम की दावत देना, तबलीग के लिए जाना, ये सब बदनी बातें आ जाती, ठीक है। ऐसे नहीं अच्छा लगा। उसके बाद हम देते हैं तय्यिबात। तो इसका वाहिद क्या होगा? अनम्यूट करके बताइए तय्यबा, जी, अनम्यूट कर। तय्यबात, ठीक है। इसम होते हैं तो इनमें तनवीन आ सकते हैं, तय्यबा भी हम पढ़ सकते हैं हा के साथ, और अगर तनवीन भी लगा, दोनों तरह से हम पढ़ सकते हैं, ठीक है। और सभी माली बातें 46 टाइम ये अल्फाज जो है कुरान में। अब माली बातें, माली बात क्यों तय्यबात कहा, ये हम अभी देखते हैं। जैसे ज़कात, सदकात, खैरात। देखिए जब हम ज़कात देते हैं हमारा सारा पाक हो जाता है, ठीक है। इसलिए ज़कात, सदकात, खैरात वगैरह जो है वो माली बातें हैं। अगर इसका दूसरा तर्जमा करें तो अत्तहियात हम कहेंगे सारे ताजीमी कलमे, सलावात को सारी इबादतें, व तय्यबात सारी पाकीज़ियाँ। ये भी ट्रांसलेशन दूसरा तर्जमा हो सकता है, लेकिन यहाँ पे हम माली बातें, सॉरी कौली बातें, बदनी बातें और माली बातें, ठीक है। देखो ताजीमी कलमे भी अगर हम लेंगे तो वही तो हम बोल के ही कर रहे हैं ना, तो कौली हो गया। और सारी इबादतें भी सलावत के तर्जमे में आ सकता है, ये हो सकता है किसी जगह ये दूसरा तर्जमा आप देखें। तो तय्यबात जो हमें पता है सारी पाकीज़गियाँ, तो क्योंकि हमारा माल पकीज़ा हो जाता है जब हम ज़कात, सदकात, खैरात करते हैं, तो ये इस वजह से है, ठीक है। तो हमने ये याद करना है, आपके MCQs में आ जाता है, आपको क्विज में आ जाता है कि किन किन का जिक्र है, तो हमने ये याद रखना है, कौली, बदनी और सभी माली बात, ठीक है। तो हमने जिंदगी में हम इस मॉडल के मुताबिक लाते हैं, तो उससे पहले इसलिए हम इसके थोड़े से असबाग देख लेते हैं। कौली बातें जैसे कि हमने पहले भी
سیکھا کہ نماز، ذکر، تلاوت، دعوت یا تبلیغ، اچھی بات کرنا، نصیحت کرنا، صحیح راستہ بتانا، مشورے وغیرہ دینا، وہ سب قولی باتیں آ جاتی ہیں۔ بدنی باتیں نماز، روزہ، حج، تربیت کرنا، مدد کرنا، تعلیم، دعوت، تبلیغ کے لیے جانا، یہ سب کچھ اللہ کے لیے۔ مالی باتیں یعنی زکوٰۃ، صدقات، خیرات وغیرہ سب اللہ کے لیے۔ تو ہم نے اس کو پھر ریوائز کر لیا کہ اب ہمیں یہ انشاءاللہ بالکل یاد رہے گا، ہم بھولیں گے۔ بخاری اور مسلم کی حدیث میں آیا ہے کہ ایک بار ہمارے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا 70,000 ایسے آدمی ہیں جو جنت میں بغیر حساب اور کتاب کے داخل ہوں گے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ یہ وہ لوگ ہوں گے نہ خود جھاڑ پھونک کرتے ہیں اور نہ کسی اور سے کراتے ہیں اور نہ بدشگونی لیتے ہیں اور صرف اپنے رب پر بھروسہ کرتے ہیں۔ تو یہ سن کر عکاشہ بن محسن رضی اللہ عنہ کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا اللہ کے رسول میرے لیے دعا فرمائیں کہ اللہ مجھے ان میں سے کر دے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم ان میں سے ہو۔ پھر ایک اور صحابی اٹھ کھڑے ہوئے اور انہوں نے کہا میرے لیے بھی دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی ان میں سے کر دے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عکاشہ اس میں تم پر سبقت لے گئے، بازی لے گئے، یعنی پہل کر لی۔ تو اس سے کیا سمجھ آتی ہے کہ جب ہم کوئی اچھی بات سنتے ہیں تو ہمیں اس کے لیے فوراً سے جو ہے وہ دعا کر لینی چاہیے اور ہمیں پہل کرنی چاہیے ان چیزوں کو، اچھی چیزوں کو فالو کرنے میں۔ تو انہوں نے سب سے پہلے کہا تو وہ سبقت لے گئے۔ یہ اس طرح سے یہ حدیث ہمیں بتائی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اچھی بات سنتے ہی جلدی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں اس کو کرنے کی توفیق دے، ورنہ کوئی اور تو سبقت لے جائے گا جو پہلے کرے گا۔ پھر جب بھی کوئی ہم اس طرح کی بات اچھی سنے تو جلدی سے کریں کہ یا اللہ ہمیں بھی اس کی توفیق دے۔ انشاءاللہ ہم یہ یاد رکھیں گے اور ایسے کریں گے۔ پھر جب دعا کر لی تو ہر دعا کے ساتھ ہم نے صرف دعا سے تو کام نہیں ہوتا نا، پھر ہم کیا کرتے ہیں، ہم سیلف ایویلیویشن کرتے ہیں، یعنی احتساب کرتے ہیں کہ ہم کیا کوشش کر رہے ہیں، کیا کمی ہے۔ اور پھر ہم جب یہ ہمیں پتہ چل جاتا کہ نہیں ہماری یہاں کمزوری ہے یا یہاں ہم کمی ہے، نہیں ہم ٹھیک سے اپنی کوشش پوری نہیں کر رہے، سوچتے ہی رہ جاتے ہیں، تو ہم کیا کرتے ہیں، ہم پلان بناتے ہیں اور آئندہ کا پلان بڑا سمارٹ پلان بنائیں جس کے آپ عمل کر سکیں، جو آپ امپلیمنٹ کر سکیں۔ تو اسی طرح سے اور جب آپ اپنا پلان پورا کر لیتے ہیں تو پھر ہم کیا کرتے ہیں، پھر ہم دوسرے لوگوں کو بھی بتاتے ہیں نا، تبلیغ بھی کرتے ہیں۔ تو اتحیات کے شروع میں 3 ہی باتوں کا ذکر ہوا، تو ہمیں کیا دعا کرنی چاہیے کہ اللہ مجھے ان تینوں میں حصہ لینے کی توفیق دے۔ سب آمین کہیں اور یہ دعا کریں، ٹھیک ہے۔ آمین۔ تو یہ ہمیں یہ کریں گے اور پھر ہم غور کریں گے کہ ہم کیا ان پہ عمل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اگر نہیں کرتے، کہیں کہاں کمی ہے، تو ہم کیا کریں گے، ہم اپنا سمارٹ سا پلان بنائیں گے احتساب کرنے کے بعد۔ تو احتساب کیسے کرتے ہیں کہ زبان کا کیا حال ہے، کیا اس سے ہم واقعی یہ ساری چیزیں کر رہے ہیں جو اس میں قولی باتوں میں ہم نے کری۔ ہماری جو کچھ خاص قوتیں ہیں، اللہ نے ہمیں اتنی صلاحیتیں دی ہیں، خاص کر ہمارے ذہن کی، وہ کہاں صرف ہو رہی ہیں؟ پیسہ جو ہے وہ ہم کدھر خرچ کر رہے ہیں؟ کیا اس میں سے ہم زکوٰۃ بھی دیتے ہیں؟ ہم کیا خیرات بھی کرتے ہیں؟ دوسروں کو کی مالی امداد بھی کرتے ہیں اور بے جا اسراف تو نہیں کرتے؟ تو تینوں چیزوں کا ہمیں پلان بنا، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی ہم جی اب آپ کی باری، ہینڈ ریز کیجئے یہ ترجمے کے ساتھ۔ جی سسٹر ابیحہ ہمیں ریوائز کرائیں گی۔ التحیات سبھی قولی عبادتیں للہ اللہ ہی کے لیے ہیں، والصلوات اور سبھی بدنی عبادتیں، والطیبات اور سبھی مالی عبادتیں۔ شاباش۔ ٹھیک ہو گیا۔ باقیوں نے مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے بیٹھے بیٹھے میوٹ کیے اس کو خود سے دہرایا ہوگا، یہ ساتھ دہرایا کریں، ٹھیک ہے۔ اب ہم اگلی اس پہ جاتے ہیں۔
کہ پلیز آپ لوگ ابھی ہاتھ نیچے کر لیں گے، اپنے ہینڈس نیچے کر لیں بعد میں. وہ اسپاٹ لائٹ کیا ہوا لیکن باقی ویڈیوز نہیں آنی چاہیے، مجھے سمجھ نہیں سکتی. اب ہم اگلی آیت لیتے ہیں. السلام علیکہ ایہا النبی، السلام سلام ہو، علیکہ کتنے ٹکڑے کریں گے؟ 2 دو. اللہ کیا ہے؟ اللہ اور کا. اللہ کیا ہے؟ حرف. حروف جار ہے، اور کا حرف ہے، کیا ہے؟ کا کیا ہے؟ ضمیر ہے. ضمیر ہے. شاباش. ہم نے جو جڑ کے جو آتے ہیں ضمائر متصل جن کو ہم بولتے ہیں یا اٹیچ پروناؤنس، یہ کا وہ اس میں ہے. ٹھیک ہے، یہ سامنے آپ ایک انگلی سے اشارہ کریں گے. ایوہ النبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ہم ان کو ون بائی ون دیکھتے ہیں. اب یہاں بھی ہر قسم کے لیے آیا ہے. ٹھیک ہے، السلام ہر قسم کی سلامتی ہو. سلامتی کا کیا مطلب ہے؟ کہ ناپسندیدہ چیزوں اور باتوں سے محفوظ رہنا. اور اے نبی، اللہ تعالیٰ یعنی آپ کو ہر طرح سے محفوظ رکھے، اور ہر طرح کی اللہ آ گیا تو ہر طرح کی سلامتی. اور یہ 42 دفعہ یہ حرف جو ہے اس میں یہ دیکھیں. ابھی آپ لوگوں نے تو بتا دیا کہ اللہ اور کا ہے. اللہ حرف جر ہے، اس کا مطلب پر ہے، اور کا جیسے میں نے آپ کو بتایا ہم نے ٹیبلز کیے تھے اس میں ہم نے علیکہ کا یہ اشارہ کیا تھا. ٹھیک ہے، اور یہ وہ ضمائر ہیں جو جڑ کر آتے ہیں. ٹھیک ہے، ہا یا ہی ہم کا یہ کم نہ. ٹھیک ہے، یہ ٹیبل ہم نے آلریڈی کر چکے ہیں. اب ایوہا کتنے الفاظ ہیں؟ یا ایوہا یا ایوہا، ان سب کا ٹرانسلیشن اے. ان کو یہ حرف ندا ہیں، تینوں حروف ہیں، حرف ندا ہیں. اکیلا یا ہو یا اکیلا ایوہا ہو یا ایوہا ہو، ٹرانسلیشن صرف اے کی ہی آئے گی. اور ایوہا کا بھی کوئی ٹکڑا ہم نہیں بیٹا کرتے، یہ بھی آپ لوگوں نے یاد رکھا. ٹھیک ہے، تو تینوں کا کیا مطلب ہے؟ انمیوٹ کر کے بتائیے. اے. ایوہا کا کوئی ٹکڑا کریں گے؟ نہیں، بالکل بھی نہیں ہوگا. بالکل بھی نہیں ہوگا. شاباش، یہ ہم نے یاد رکھنا ہے. نبیو، ہمیں پتہ ہے کہ اس کی جلدی ہم نے کہا تھا کہ ایک ہم نے جمع سالم سیکھی تھی. ٹھیک ہے، مسلم کی مسلمون یا مسلمین ہم نے سیکھی تھی. ٹھیک ہے، اور پھر ہمیں کہا کہ یہ تو جمع سالم ہے جسے ہم واو نون یا نون کا اضافہ کر سکتے ہیں. یا اگر پیش ہو یا پیش والی تنوین ہو تو جنرلی ہم واو نون کا اضافہ کرتے ہیں، اور اگر زیر یا زبر یا والی تنوین وہ ہو تو پھر ہم یا نون کا اضافہ کرتے ہیں. یہ جمع سالم ہوتی ہے. اور ایک جمع مکسر ہوتی ہے جس میں بالکل ڈیفرنٹ لفظ آتا ہے. نبیوں میں انبیاء، تو یہ نبیون ایسا ہے کہ جس کی جمع سالم بھی بنتی ہے اور مکسر بھی بنتی ہے. اس کی دونوں طرح کی جمع بنتی ہے. یہ آپ نے ہائی لائٹ کر کے رکھیں اپنی بکس یا نوٹ بکس میں تاکہ آپ کو یاد رہے. تو نبیون بھی بنے گی اس کی اور مکسر بھی بنے گی انبیاء. اور یہ الفاظ جو ہیں اس 74 بار آئے ہیں قرآن پاک. ٹھیک ہے، یہ تو آپ سب کو یاد ہے نا کہ واو نون والی جمع سالم ہوتی ہے، یہ جمع مکسر ہے. اس کی دونوں طرح کی بنتی ہے. کچھ الفاظ ایسے ہیں جن کی دونوں طرح کی جمع بنتی ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اور اللہ کی رحمت ہو اور برکتیں ہوں اس کی آپ پر صلی اللہ علیہ وسلم. واو اور رحمت اردو میں بھی ہم استعمال کرتے ہیں، اس کا مطلب بھی رحمت ہے. اللہ کی، اور رحمت اللہ کی. رحمت کا لفظ جو ہے 114 بار ہے قرآن پاک میں. اب ہم نے یہاں دیکھا برکاتہ، اس کے کتنے ٹکڑیں گے؟ واو کتنے ٹکڑے؟ واو، برکات اور ہو. اب یہ برکات کی اگر بات کریں تو یہ پھر یہ کیا ہے؟ مؤنث ہے اور جمع ہے. تو جمع ہے تو واحد کیا ہوگا؟ برکات. برکت.
اور برکتیں چونکہ جمع میں آئے تو برکتیں اردو میں ہم استعمال کرتے ہیں، برکت اور برکتیں. ٹھیک ہے؟ یہ الفاظ 3 بار صرف آئے ہیں قرآن میں. تو واو کا مطلب اور حرف ہے، برکات برکتیں ہوں، وہ اس کی جو ضمیر پھر ہم علیحدہ کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے، ضمیر جو ہے یہ علیحدہ ہوگی، واو بھی ادھر علیحدہ ہو جائے گا. اگر صرف برکات ہوگا تو 2 ٹکڑے ہوں گے، واو کے ساتھ پوچھے تو پھر 3 ہوں گے. سسٹر نے ہمیں ابھی بالکل ٹھیک بتایا تھا. اب زندگی میں لانا ہے تو یہ اسباق دیکھ لیتے ہیں کہ اوپر کی 3 باتوں کو جس نے بہترین طور پہ انجام دے دیا اور جس نے ہم کو سکھایا کہ ان کو کیسے کیا جائے، اس ہستی پر یعنی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر 3 چیزوں کی دعا ہے. کون کون سی؟ سلام، رحمت اور برکت. اس کو دہرائیے. کن 3 چیزوں کی دعا؟ سلام رحمت اور برکتیں. سلام، رحمت اور برکتیں. یہ ہم نے یاد سلام رحمت اور برکتیں. برکت تو ہم اس کی دعا کرتے ہیں، اور یہ ہم یاد اس لیے رکھیں گے کہ یہ ہم سے کوئی اس میں پوچھا جاتا ہے. تو سلام ہو کا یہ مطلب ہے یعنی سلامتی ہو، یعنی اللہ آپ کو ہر طرح سے محفوظ رکھے. رحمت ہو یعنی اللہ کا احسان اور فضل ہو، اللہ جو ہے وہ آپ کا محبت کے ساتھ خوب خیال رکھے. برکتیں ہوں یعنی ہر احسان، فضل، خیر اور بھلائی میں زیادتی ہوتی رہے، مطلب وہ قائم بھی رہے اور وہ بڑھتی بھی رہے. برکت کا یہ بڑا جامع لفظ آ جاتا ہے برکت میں. ٹھیک ہے، تو یہ 3 چیزوں کی ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کرتے ہیں. آپس میں جب ہم السلام علیکم کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ پر ہر قسم کی سلامتی ہو. ال سے مراد ہر قسم کی اور ساری سلامتی، یعنی دین و ایمان کی، صحت، مال، خاندان، بزنس، نوکری، ہر چیز میں اللہ تعالیٰ آپ کو محفوظ رکھے، آپ محفوظ رہیں. کوئی عیب، کوئی کمی، کوئی ناپسندیدہ چیز یا کوئی بات نہ سامنے آئے. کتنی زبردست بات ہے السلام علیکم کہنا، یہ ہیلو، ہائے، گڈ مارننگ کے مقابلے میں. اور پھر جب ہم یہ کہتے ہیں تو اس کا کتنا اجر اور ثواب ہے. اور اگر ہم چونکہ پھر سنت پہ عمل کر رہے ہیں تو اس کے عمل کا بھی عمل علیحدہ سے ثواب ہے. اس لیے عادت ڈالیں السلام کرنے، مت دیکھیں کوئی چھوٹا ہے، بڑا ہے، امیر ہے، غریب ہے، آپ پہل کریں گے اور پورا کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تو اور بھی اچھی بات ہے. اور پھر جواب آپ دیتے ہیں تو وہ بھی بہت اچھی بات ہے. جی، اب آپ میں سے کون اس کو ریوائز کرا دے گا؟ جی سسٹر مسفرہ کروائیں گی. سلام ہو علیکہ آپ پر ایہا النبی، اے نبی، ورحمت اللہ اور اللہ کی رحمت ہو، وبرکاتہ اور برکتیں ہوں اس کی آپ پر. جزاک اللہ سسٹر. امید ہے کہ باقی لوگوں نے میوٹ کیا اس کو، باقی لوگ ہاتھ نیچے کر رہے ہیں. آئی ڈونٹ نو یہ پن بھی کیا لیکن باقی ویڈیوز آ رہی ہیں. پلیز آپ لوگ ہاتھ نیچے کر لیں سسٹم ہمنا، میری ٹھیک سے نظر نہیں آئے گی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. السلام علینا، سلام ہو علینا. السلام ہو تو ہم نے پہلے بھی پڑھا. علینا کے کتنے ٹکڑے کریں گے؟ 2. دو ٹکڑے کریں گے. الا حرف جر اور نا وہی ابھی ہم نے ٹیبل دیکھا تھا، تو یہ نا والا ہم ایسے اشارہ کر رہے تھے، یہ ضمیر ہے. وا یہ بھی ہم دیکھ چکے ہیں، الا بھی دیکھ چکے ہیں. عباد اللہ، عباد عبد کی جمع ہوتی ہے، عبد کا مطلب ہوتا ہے بندہ یا غلام. ٹھیک ہے، یہ ہم آگے دیکھیں گے. اس میں جلالہ ہے. الصالحین، اب یہ سمجھ میں آتا ہے، الف لام ہے، خاص اسم ہے اور یانون والی جمع ہے تو مذکر ہے نا، جیسے ہم نے جی. کہا تو یہ مذکر ہے. ٹھیک ہے، تو السلام، سلام ہو یعنی ہر قسم کی سلامتی. یہ میں نے آپ کو بتایا نا، یہ اسی ٹیبل میں یہ اب نا والا آ گیا. پہلے ہم نے علیکہ کا والا دیکھا تھا، الا پر اور نا ہم پہلے ہی پڑھ چکے ہیں. واہ حرف ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے اور، الا کا مطلب ہے اوپر یا پر، حرف جر ہے. ہم کہتے ہیں نا عبداللہ، اللہ کا بندہ یا غلام، تو عباد اللہ بندے جمع ہے، یہ بھی اپنا یاد رکھنی ہے. عبد واحد ہے، عباد جمع، یہ بھی جمع مکسر ہے کیونکہ کوئی وانون یا وانون نہیں اس میں آ رہا، تو یہ بھی ہم یاد رکھیں گے.
بیٹا ابھی ہاتھ نیچے کر لیں گے، تھینک یو. الصالحین، ہم نے یہ پڑھا تھا شروع والے لیسنس میں، صالحون. تو پھر ہم نے کہا تھا کہ جی ہم اس کی، چونکہ دو پیش والی تنوین جو بھی ہم نے بات پہلے بھی کی، تو ہم اس کی جمع واو نون والی بنائیں گے. اور اگر دو زبر یا دو زیر والی ہوتی ہے تنوین تو پھر ہم یا نون والی جمع بناتے ہیں، اور یہ جمع سالم ہے. یہ تو سب کو یاد ہے نا، یہ ہم پڑھ چکے ہیں نا شروع کے لیسنس میں. جی یاد ہے. جی شاباش. اب دیکھنا یہ ہے کہ اللہ کے ان بندوں پر سلام ہو، ہم پر اور اوپر اللہ کے بندوں پر، وعلی عباد اللہ، اللہ کے بندوں پر الصالحین جو نیک ہیں. اب دیکھنا یہ ہم نے شروع میں جب ہم نے سورۃ فاتحہ پڑھی تھی تو ہم نے کہا تھا کہ جہاں ہم نے تو اللہ کا انعام کن پہ ہوا ہے، تو 4 کیٹیگریز ہیں. کون کون سی کسی کو یاد ہے؟ انبیاء، صادقین، شہداء، صالحین. صدیقین، شہداء، شہداء، صالحین. صالح. اب دیکھیں شہادت بھی کسی کو مل سکتی، صالحین کم از کم بننے کی تو ہم سب کو کوشش کرنی چاہیے نا، نیک بننے کی. تو اس کا مطلب ہے اگر ہم یہ کوشش کرتے ہیں تو جب بھی کوئی بھی پڑھ رہا ہے تشہد تو سوچیں کہ کتنے لوگ لاکھوں کروڑوں پڑھ رہے ہیں، تو وہ آپ سب کی دعاؤں میں شامل ہو جاتے. سوچیں کتنا پیارا مراقبہ ایک ایک چیز کا کتنا اچھا ایفیکٹ ہے. تو یہاں اللہ کا انعام انبیاء علیہ السلام پر، صدیقین، شہداء اور صالحین پر ہوا. یہاں پہلے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سلام، پھر ہم پر علینا، اور پھر صالحین پر سلام کا ذکر ہے. اب دیکھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہوئی، اس کے بعد صالحین کی بات ہوئی، تو درمیان میں ہم علینا بھی آ گیا. تو دیکھیں صالحین یعنی نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صالحین کے تو دعا انشاءاللہ قبول ہوئے گی. اب اس میں ہم درمیان میں آ گئے ہیں، تو جب اگلا پچھلا قبول ہو رہا ہے تو انشاءاللہ امید ہے کہ ہمیں درمیان میں اللہ تعالیٰ ہم پر بھی، بیچ میں بھی ہم مقبول ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. اور ویسے بھی اگر ہم صالح بننے کی کوشش کریں گے تو بھی ہم اس دعا میں شامل ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. کتنی اچھی بات ہے نا کہ جب ہم پڑھے ہوتے تو ہم شامل اس میں خود اپنے آپ کو بھی ہم بھی کوشش کر رہے ہیں، اور اگر ہم صالحین ہوں گے تو ہم باقی اور لوگوں کی دعاؤں میں بھی شامل ہو جائیں گے اور وہ ہماری دعاؤں میں شامل ہو جائیں گے. ایک بات یاد رکھیے کہ اللہ کی رحمت اس کو ملے گی جو عمل سے اس کو حاصل کرنے کی کوشش بھی کرے گا، جیسا کہ صالحین نے کیا. اس میں ہمارے لیے یہ پیغام بھی ہے کہ ہم دعا کے ساتھ، جو بات میں آپ سے کہہ رہی تھی کہ ہم دعا کے ساتھ ساتھ نیک اور صالح بننے کی پوری کوشش کریں. اس لیے کہ قرآن میں انعام ملنے والے 4 گروپس میں پہلے انبیاء کا ذکر ہے اور آخر میں صالحین کا ذکر ہے. تو صالحین کے لیے نیک بننے کی ہمیں ضرور کوشش کرنی چاہیے. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے. آمین. روزانہ کروڑوں لوگ ہر نماز میں یہ دعا کرتے رہتے ہیں. اگر ہم ان کی دعا بھی لینا چاہتے ہیں تو ہم کو بھی صالح بننے کی کوشش کرنی چاہیے. تو اے اللہ ہمیں بھی صالحین میں سے بنا دے تاکہ ہم ان کی دعا سے فائدہ اٹھا سکیں. تو صالح بننے کا اور صالحین کے ساتھ رہنے کا پلان بنا. ہم نے کیا سیکھا تھا؟ جو 12 عادات ہم نے سیکھی تو اس میں کہا تھا نا کہ ہمیشہ نیک جو ہیں اچھے لوگوں کے ساتھ رہیں اور برے لوگوں سے جو ہیں دور رہیں. علیم آپ کی باری. جی سسٹر مومنہ آپ ہمیں ترجمے کے ساتھ پڑھ دیں اور باقی لوگ میوٹ کیے اس کو پڑھیے. تھینک یو. جی بیٹا پڑھیں. السلام، سلام ہو علینا ہم پر، وعلا اور اوپر اوپر، عباد اللہ اللہ کے بندوں کے، صالحین جو نیک ہیں. صالحین پڑھیں گے نا بیٹا، الصالحین. الصالحین ٹھیک ہے. الصالحین پڑھیں گے جو نیک. ٹھیک ہے. جزاک اللہ. اور جب بھی پڑھیں تو کم از کم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ضرور پڑھ لیا کریں. ٹھیک ہے. بسم اللہ پڑھ سکے تو ٹھیک ہے، نہ بھی پڑھیں تو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ہے نا، اعوذ باللہ. پلیز آپ لوگ ہاتھ نیچے کر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم अशहदु मैं गवाही देता हूँ अन मैम थोड़ा सा पानी ले लें। मैंने स्टेप से ले लिया अन अन हमने पढ़ा था ना पहले, कहाँ पढ़ा था? अजान में पढ़ा था। अन और अन्ना पढ़ा था ना, दोनों का मतलब के था। अन ये वही वाला अन है, याद है आप लोगों को? ये भी एक हरफ होता है, जी याद है। ठीक है। के ला नहीं इलाहा कोई माबूद, इल्ला का मतलब होता है सवाए, मगर के सेंस में भी आता है। इल्ला सवाए, इल्लल्लाह सवाए अल्लाह के। अब शहादत क्या मतलब है? गवाही देना, किसी बात को सच बताना, या फिर अपने इल्म और यकीन की बुनियाद पर कोई बात कहना या बताना। अशहदु मैं गवाही देता हूँ। अभी हम आगे सीखेंगे जब हम टेबल्स करेंगे कि ये अशहदु जो है ये कैसे बना, फिर और आपको इंटरेस्टिंग इंशाल्लाह लगेगा। यानी मैं गवाही देता हूँ, यानी मेरी बातों और अमल से ये बता रहा है क्या क्या ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं। शहादत की बात क्या बता रहा है कि मैं अल्लाह ताला और उसके रसूल की जो सारी बातें उसको बगैर बगैर हुज्जत के, बगैर चूचरा किए उसको मानता हूँ, उस पे अमल करता हूँ, है ना। ये गवाही देने का ये मतलब है, हमारी जिस तरह हम बात करते हैं, जो हम बातें करते हैं, जो हमारे अमाल हैं, उससे लोगों को पता चले और समझ आए कि हम अल्लाह ताला और उसके रसूल की जो अहकाम है उस पे और उनकी बताई हुई बातों से पे अमल करते हैं। अब आ गया आपका अन के। अब कुछ ऐसे अल्फाज हैं जो इनका मतलब नहीं में आता है, तो ये 4 अल्फाज हैं जो इस तरह से होते हैं। ला का मतलब नहीं, सबसे ज्यादा नहीं के लिए ला का इस्तेमाल आया है कुरान पाक में 2155 बार। माँ के मुख्तलिफ मानों में आता है, नहीं के मानों में भी आता है, क्या के मानों में भी आता है, जो के मानों में भी आता है। दूसरे नंबर पे नहीं के लिए माँ का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है 1732 बार ही आया। लम लम भी नहीं होता, लेकिन ये डिड नॉट पास्ट में, माजी में ले जाता है जब लम आएगा। लम यलिद व लम यूलद जैसे हमने सीखा था 347 बार आया है। और लन का मतलब है नहीं, विल नॉट ये फ्यूचर की बात करते, ठीक है। ये आप अपने मोबाइल की स्क्रीन पे इसको लगाइए, 2-4 दिन इसको देखेंगे तो फिर आपको याद रहेगा। देखिए 4 अल्फाज हैं जो नहीं के मानों में आते हैं, लेकिन लम डिड नॉट, लन विल नॉट, माँ और ला दोनों नहीं के लिए आते। अब आगे हम देखते हैं इलाह, ये तो ऑलरेडी भी इसका मतलब है माबूद। और अब इसकी जमा बिल्कुल डिफरेंट बनती, आलिहतुन। हमने कहा ना हम अपने जहन की एक खिड़की हमेशा खुली रखते हैं क्योंकि कुछ एक्सेप्शंस हो सकती हैं। जनरली हम कहते हैं कि गोलता पे जब डबल तनवीन आती है तो वो मुअन्नस और वाहिद होता है, ऐसी बात ही हमने जनरली, लेकिन ये बिल्कुल डिफरेंट है। ये जमा है इलाह की, जिसका मतलब है माबूद। इसको अलहदा से स्पेशली नोट करके हाईलाइट करके लिखी, तो ये भी याद रखना, ये बहुत आ जाता है आपके कोशिश में। इल्ला का मतलब है सवाए, इल्लल्लाह वो सवाए अल्लाह के। अब एक सच्चा वाकया बताते हैं कि इमरजेंसी डॉक्टर जो अरब में सर्विस कर रहा था, उसने कहा कि कुछ लोगों ने वो उसके सामने जाए, सर्विस में उनकी डेथ हुई, काफी सारी लोगों, लेकिन सिर्फ 1 या 2 लोगों ने कलमा पढ़ा। वो बताते हैं कि एक बूढ़ा आदमी मौत के करीब था, तो डॉक्टर ने उसके बेटे से कहा कि तुम अपने बाप के सामने जाके कलमा पढ़ो, और उसको कह के वो भी पढ़े। अब बेटा बार बार कलमा पढ़ के अपने बाप, लेकिन बाप ने नहीं पढ़ा। फिर उसने अभी में कहा कि बजान ला इलाहा कहिए, तो बाप ने कहा कि मैं पढ़ना चाहता हूँ मगर आ नहीं रहा, अस्तगफुरुल्लाह। इसका क्या मतलब है? जो जिक्र हम अपनी जिंदगी में अपनी जुबान पे जारी रखेंगे तो उम्मीद है कि इंशाल्लाह मौत के वक्त भी हमारे मुंह से निकलेगा।
تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ روزانہ ایک تسبیح نہیں تو کچھ بار ہم لا الہ الا اللہ ضرور پڑھیں، تاکہ اس وقت بھی ہم اللہ تعالیٰ ہمیں یہ نصیب کرے۔ کہ دیکھیں ہماری کوئی ایک نماز تو آخری نماز ہوگی اور پتہ نہیں کہ کون سی ہو، یہ نماز کے اندر آخری بار کلمہ شہادت کا اعلان ہے، اس لیے اس کو دل کی گہرائی اور پوری توجہ سے پڑھیے تاکہ موت سے پہلے بھی اس کو پڑھنے کی توفیق ملے، کیونکہ جس کا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہوگا وہ جنت میں جائے داخل ہوگا انشاءاللہ۔ تو ہمیں عادت ڈال لینی چاہیے کہ ہم اس کی پوری تسبیح نہیں روزانہ تو کم از کم چند بار ہم ضرور کریں۔ تو زندگی میں کیسے لائیں لا الہ الا اللہ کو؟ زندگی میں کیسے لانا چاہیے؟ اس میں ہم ایسے لا سکتے ہیں کہ ہم یہ دعا کریں گے کہ اے اللہ مجھے صرف تیری عبادت کرنے کی توفیق دے۔ اس کے بعد پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ احتساب کرتے ہیں کہ میں نے کتنی بار اپنے نفس کو اپنا معبود بنائی، نفس کی باتیں ہم مان لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے حکم کو چھوڑ دیتے ہیں، یا میں نے اس کی فرما برداری کی، ایسا کیوں ہوا، کیا ریزن ہے؟ ایویلیویشن کریں، سیلف ایویلیویشن جس کو ہم کہتے ہیں احتساب کریں۔ کیا یہ میری دوست تھی، میری کمپنی اچھی نہیں ہے، انٹرنیٹ پہ بری چیزیں، بری عادتیں، تو پلان کیا بنائیں کہ اچھے لوگوں کے ساتھ رہنے کی پلان۔ اور پھر جب ہمیں اللہ تعالیٰ کامیابی دیتا ہے تو ہم تبلیغ کرتے ہیں، دوسرے لوگوں کو بتاتے ہیں، تو اس پیغام کو کروڑوں غیر مسلم لوگوں تک بھی ہمیں پہنچانا چاہیے۔ زندگی میں اس طرح وہی ماڈل جیسے جس کے مطابق سے ہم اس طرح سے کرتے ہیں۔ جی اب علیم آپ کی باری۔ جی محمود بردر آپ اس کو ہمارے لیے پڑھ دیجئے، ترجمے کے ساتھ ریوائز کرا دیں سب کو، اور سب بیٹھے بیٹھے میوٹ کیے پڑھیں۔ جی بردر کروا دیجئے، آپ کا ہاتھ کھڑا ہے۔ اشہدو، میں گواہی دیتا ہوں ان کہ لا الہ نہیں کوئی معبود الا اللہ سوائے اللہ کے۔ جزاک اللہ بردر، جزاک اللہ بیٹا، تھینک یو۔ وَأَشْهَدُ، پلیز آپ لوگ ہاتھ نیچے کر لیں، میری ویڈیو نیچے چلی جاتی پھر لوگوں کو مشکل ہوگی۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اشہد، اور میں گواہی دیتا ہوں، انا کے، ہم نے کہا تھا انا اور انا دونوں کا مطلب کیا ہے، محمدن، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، عبدہ، اس کے بندے، دو ٹکڑے کریں گے، عبد اور ہو، ورسولہ، و علیحدہ، رسول اور ہو، اس کے تین ٹکڑے، اگر صرف رسول ہوگا تو دو ٹکڑے، ہو علیحدہ جو اگر ضمیر یہاں بھی ہو علیحدہ ہو جائے، یہ ڈیٹیچ والا ہے، یہ اٹیچ والا ہے، پروناؤنس یا ضمائر۔ وَأَشْهَدُ، اور میں گواہی دیتا ہوں کیا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ اب ان اور انا ہم نے پہلے ہی بات کر دی، دونوں کا مطلب کیا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ انہی الفاظ کے ساتھ ہم نے دو لفظ اور سیکھے تھے، ان، جو ہم نے کس سے سیکھا تھا؟ انشاءاللہ سے۔ پھر ہم نے انا سیکھا تھا بے شک، اور اس کے لیے ہم نے کون سی فریز یاد کی تھی؟ ان اللہ مع الصابرین۔ تو آج کا تو بونس والا لیکچر ہے، اتنے زیادہ آپ چیزیں سیکھ رہے ہیں، اس کو بھی آپ 2-3 وہ لگائیے، پھر اس کے بعد اس کو لگائیے اپنے موبائل کی اسکرین پہ، تو آپ کو یہ انشاءاللہ کبھی بھی نہیں بھولے گا۔ فریزز کے ساتھ جب ہم یاد کرتے ہیں تو پھر ہمیں یاد رہتا ہے، کبھی نہ یاد آ رہا ہو تو فوراً یہ فریز یاد کریں، تو آپ کا معنی کبھی بھی غلط نہیں پھر انشاءاللہ۔ یہ ضرور آ جائے آپ نے جا کے یہ کام کرنا۔ عبدہ، اس کے بندے، یعنی کہ ہو کس کے لیے استعمال ہوا ہے بتائیے انمیوٹ کر کے؟ اللہ تعالیٰ کے لیے استعمال ہوا۔ ٹھیک ہے، عبداللہ لوگ نام بھی رکھتے ہیں اللہ کا بندہ۔ رسولہ، اس کے رسول، اس کے بھی یہاں بھی ہو اللہ تعالیٰ کے لیے آئی ہے زمین۔ رسول واحد ہے اور اس کی جمع مکسر ہوتی ہے رسول، یہ ہم اچھی طرح سے یاد رکھیں گے۔ رسول کی جمع دہرائیے، رسول کی جمع دہرائیے انمیوٹ کر کے۔ رسول، اور اس کی رسول، رسول، ٹھیک ہے، اور یہ جمع مکسر ہے۔ زندگی میں کیسے آئیں گے؟ کہ اذان کے سبق میں بھی ہم اس کی تشریح کر چکے ہیں، یہاں پہ عبد و رسولو کے الفاظ زیادہ ہیں،
हम सबको इस दुनिया की हर चीज को अल्लाह ताला ने बनाया, हम अल्लाह की मलकियत हैं, इसलिए हम इसका सच्चा बंदा बनकर रहना चाहिए। तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सबसे बेहतरीन बंदे हैं और हमारे लिए उसवा हसना यानी बेहतरीन नमूना है। अल्लाह ताला फरमाता है वकज़ालिका जअलनाकुम उम्मतन वसतन लितकूनु शुहदा अलन नास, जिसका तर्जुमा है कि और इसी तरह हमने तुमको एक उम्मत वस्त यानी बीच की राह वाली उम्मत बनाया ताकि तुम लोगों पर गवाह रहो। हम सब पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद एक भारी, बहुत भारी और अजीम शान जिम्मेदारी डाली गई है। हमको सारे लोगों पर ये शहादत देना है, गवाही देना है, यानी बताना है कि दीन क्या है। ठीक है, तो ये हमेशा हम याद रखें क्योंकि ये हमारी उम्मत पे जिम्मेदारी है। ये हर नमाज की तशहुद में, पांचों अजानों में, पांचों कामतों में रोजाना तकरीबन 25 से 30 बार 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 हमें सुनाकर और 10 बार हमसे ये शहादत के अल्फाज दोहराकर हमें याद दिलाया जाता है कि हमको ये काम करना है। यहाँ दीन के पैगाम को बताने के दो अहम रुकन यानी ला इलाहा इल्लल्लाह और मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र है। तो ये कितनी इंपॉर्टेंट बातें हैं क्योंकि ये हमारी एक तरह से ड्यूटी है। जी सिस्टर अबिया दोहरा दीजिए आप हमारे लिए तर्जुमे के साथ। वअशहदु और मैं गवाही देता हूँ अन्ना के मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुहु उसके बंदे व रसूलुहु और उसके रसूल हैं। जज़ाकल्लाह सिस्टर। तो अब ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारा कुरान का हिस्सा ख़त्म हो गया। तो अभी हम एक दो अगर सवाल हैं तो वो हम अभी ले सकते हैं, ठीक है, और फिर बाकी हम जो है इंशाल्लाह बाद में लेंगे। कोई सवाल है एक दो तो आप पूछ सकते हैं। कोई जरूरी है एक दो सवाल बेटा भी पूछ सकते हैं आप लोग अगर आप चाहें। जी स्लाइड मूव कर रही हैं सिस्टर उस्मा? जी मैम कर रही हैं। चलिए अब हम ग्रामर का हिस्सा शुरू करते हैं 8B। और जैसे मैंने आपको पहले बताया कि आज इसमें हम इशारे के अल्फाज सीखेंगे, हाजा हाउलाए जाले का उलाए का। लेकिन पिछले लेसन में आपने क्या पढ़ा था? हरूफ जर पढ़े थे, तो उसको फिर हम इंशाल्लाह पहले रिवाइज करेंगे। तो ग्रामर जब पढ़ते हैं तो कैसे पढ़ते हैं, कैसे पढ़ते हैं ग्रामर? के साथ। जी कौन बताएगा टीपीआई में क्या क्या करते हैं? मेरे साथ दोहराइए सब लोग, चले मेरे साथ दोहरा लें। सुनिए, देखिए, सोचिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बोलिए, बताइए, बताइए, दिल से दिल से कीजिए और सब मिलकर कीजिए। मिलकर तो सब मिलकर लोग कीजिए। एक्टिव हो जाएं, एक्टिव हो जाएं, एक गहरी सांस लें और फिर हम जल्दी जल्दी टीपीआई से अपना पिछला लेसन भी जल्दी से रिवाइज करेंगे। और हम अल्फाज और या कलमे की 3 किस्में, इसम फेल हरफ, ठीक है। हरूफ हमने पढ़ लिए, इसम पढ़े, फिर आपको बात को बताएंगे। आज हम हरूफ जो हैं वो दोहराएंगे और इसम इशारा जो है ना ये अल्फाज ये भी इसम होते हैं, ठीक है। निशानियां आप लोगों को पता है, अलिफ लाम हो सकता है शुरू में, 3 किस्म तनवीन, तीनों में से किसी किस्म की तनवीन हो सकती है। जमा मुजक्कर में वाउन या नून हो सकता है और मुअन्नस जमा में अलिफ ता हो सकता है। तो हमने हरूफ जर पढ़े थे जी, ये टेबल आप कर चुके हैं, ये हम आप लोग ही रिवाइज करेंगे। नहीं अब हाँ, हिफ्जान अहमद जी ब्रदर आप करवाइए, उसके बाद आपसे नेक्स्ट कराती हूँ अफशीन, अभी आप लोग हाथ नीचे कर लें। जी बेटा अनम्यूट कीजिए। हो रहा है कि नहीं हो रहा? वरना किसी और से फिर कहूँ। खुरुलैन आप करवा दीजिए फिर।
لہو لہم لک لی لکم لنا لہا منہ منہم منک منی منکم منا منہا انہ انہم انک انی انکم انا انہا. انہا. تو مونس کے لیے ہم نے لیفٹ ہینڈ یس کیا. تھینک یو سسٹر نے ہمیں بہت اچھا کرا دیا. جی ابو ہریرہ آپ نیکسٹ والا ٹیبل کروا دیجئے. بھی فی اور اللہ والا. بھی بہم بیکا بی بیکم بینا بیہا فیہم فیہم فیکا فیا فیکم فینا فیہا علیہ علیہم علیکا علیہ علیکم علینا علیہا. ایکسیلنٹ. جی اب ابو ہریرہ آپ یہ والا ٹیبل کرا دیں برادر. باقی لوگ ہاتھ نیچے کریں. جی الیہ الیہ الیکا الیہ الیکم الینا الیہا معاہ معاہم معاکا معی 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 معاکم معنا معا عندہ عندہم عندک عندی عندکم عندنا عندہا. ایکسیلنٹ. تو اس کا کیا مطلب تھا؟ الہ کا مطلب تھا طرف، ماں کا مطلب تھا ساتھ، اندہ کا مطلب تھا پاس. الہ حروف جر ہے. پچھلے دونوں ٹیبل بھی ہم نے جو کی سب حروف جر تھے. تو ماں اور اندہ میں کیا فرق ہے؟ کیا یہ بھی حرف جر ہیں؟ دونوں حروف جر ہیں؟ نہیں یہ اسم ہے. اسم ہے. اسم ظرف ہے. ہم نے یاد رکھنا ہے ان کو. ٹھیک ہے. یہ جو مختلف والا آپ سے پوچھتے تھے اس میں آ جاتا ہے. یہ دونوں اندہ اور ماں، لیکن چونکہ ان کا استعمال اس طرح سے ہوتا ہے اس لیے یہ ہم نے ان ٹیبلز کے ساتھ پڑھا. شاباش، ایکسیلنٹ، پکا. تو آج کی کلاس میں ہم حروف جر کی کچھ امپورٹنٹ باتیں سیکھ لیتے ہیں، دہرا لیتے ہیں. ٹھیک ہے. لا یا لی، من، ان، بی، فی، الا اور الا. ٹھیک ہے. یہ سب کیا ہیں؟ یہ حروف جر ہیں جن کو ہم پریپوزیشنز بھی کہتے ہیں. ما اور اندہ اسم ہیں لیکن حرف کی طرح استعمال ہوتے ہیں، لیکن ہیں یہ اسم. ٹھیک ہے. شاباش، بالکل ٹھیک آپ لوگوں نے بتایا. الحمدللہ. اب اس کی خاص کچھ باتیں ہیں. ہر زبان کا حرف جر الگ. آمنت باللہ، ٹرانسلیشن میں ہم کریں میں اللہ پر ایمان لایا. یہاں بھی آیا، یہاں پر آیا. اور انگلش میں آئی بلیو ان اللہ. ٹھیک ہے. تو اس وجہ سے ہم نے یاد رکھنا ہے کہ مختلف زبانوں میں حرف جر جو ہیں مختلف ہو سکتے ہیں. ورنہ ہم کہتے پر آ رہا ہے تو اللہ ہونا چاہیے تھا، بی کیوں آیا؟ اور پر تھا تو اون اللہ آتا تو ان اللہ ہے. تو اس کا مطلب ہے مختلف زبانوں میں ایک ہی یعنی معنی کے میں ڈفرنٹ جو ہے حروف جر استعمال ہو سکتے. دوسری بات، کبھی حرف جر عربی میں ہے لیکن دوسری زبان میں نہیں ہے. جیسے forgive me انگلش میں کہتے ہیں اور عربی میں ہم کہتے ہیں اغفر لی. اب لی کی تو کوئی ٹرانسلیشن نہیں ہے. forgive me for یہ لی. تو اس میں ہے حرف جر، انگلش میں نہیں ہے، عربی میں ہے. لیکن کبھی ایسے ہوتا ہے کہ حرف جر عربی میں تو نہیں ہے لیکن دوسرے میں آ گیا ورحمنی، اور ٹرانسلیٹ کر رحم کر مجھ پر. اب یہاں پر والا کوئی حرف جر ہے ہی نہیں. انگلش میں کہتے ہیں and have mercy on me. تو اردو اور انگلش میں یہ حرف جر آیا، عربی میں نہیں آیا. تو یہ اس طرح سے ہوتا ہے. اب یہ چیزیں ہم آبزرو کریں گے جب ہم قرآن پاک پڑھیں گے کہ کہاں کہاں نہیں آتا. جر بدلنے سے معنی بدل جاتے ہیں. ٹھیک ہے. جیسے ہم کہیں کہ لکڑی سے مارا یا لکڑی کو مارا، تو یہ نہیں، لکڑی کو مارا کہ نہیں اس کو میں ماری ہوں، لکڑی کو سے مارا یہ میں اس سے مار. پھر ہم انگلش میں دیکھتے ہیں گیٹ ان، گیٹ آؤٹ، گیٹ اپ، گیٹ ڈاؤن. تو بالکل ڈفرنٹ معنی ہوتا ہے. گیٹ ان کے اندر آ جاؤ، گیٹ آؤٹ باہر چلے جاؤ. اب گیٹ تو وہی ہے نا، یہ صرف پریپوزیشن چینج ہو رہی ہے. سر اپ ڈاؤن، گیٹ اپ، کھڑے ہو جاؤ، گیٹ ڈاؤن بیٹھ جاؤ. تو یہ حرف جر بدلنے سے، پریپوزیشن بدلنے سے معنی بدل جاتے ہیں. یہ تو یہ مثال دی. اصل جو مثال ہم کو یاد رکھنی ہے سلی لی ربی کا، اس کو ہم ترجمہ کرتے ہیں نماز پڑھی اپنے رب کے لیے. لی آیا یہاں حرف جر. لیکن ابھی ہم نیکسٹ لیسن میں درود پاک پڑھیں گے. سب کو پتہ ہے ہم درود ابراہیم ہی پڑھتے ہیں.
सल्ली अला मुहम्मदिन का मतलब है रहमत भेजिए हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। जब अल्लाह आया तो सल्ली का मतलब भेजा, रहमत भेजी। यहां सल्ली का मतलब नमाज है, नमाज पढ़ी। तो क्या हुआ, हरफे जल बदलने से मानी तब्दील हो जाता है। ये मिसाल आपने जरूर याद रखनी है, ये हम अगले लेसन में इंशाल्लाह पढ़ेंगे। तो सम अप करने के लिए पहली बात हमने क्या सीखी, हर जबान का हरफ जर अलग है। दूसरी बात ये कि कभी हरफ जर अरबी में है लेकिन दूसरी जबान में नहीं है। तीसरी बात ये कि कभी हरफ जर अरबी में नहीं है लेकिन दूसरी जबानों में है, जरूरी है। और चौथी बात, हरफ जर बदलने से मानी तब्दील हो जाते हैं, जो कि बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। यहाँ भी देखा और भी हम आगे और भी चीजों में इसको देखेंगे। अब हम आज के टॉपिक पे आ जाते हैं, इशारे के अल्फाज। उर्दू में भी हम कहते हैं ना, ये है, ये सब है, वो सब है। तो अरबी में कौन से अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, हाजा। अब जो इसका जो इशारा है ना, देखिए हमने ऐसे हम इशारा कर रहे थे साइड पे या सामने, ये दरमियान में आता है 90 डिग्री पे, नहीं 45 डिग्री पे, दरमियान, दोनों के दरमियान में इशारा आता है हाजा। अब ये हाजा है, हाजा ये, और उसकी जमा है हाओलाए, ये सब। जमा में हम 4 उंगलियों से करेंगे, हाजा। अब अगर मैं दाएं हाथ से कर रही हूं तो आपकी समझ में क्या बात आ रही है, कि मुजक्कर के लिए, ठीक है बात। हाजा ये, हाओलाए ये सब। कि तो जालिका वो, उसकी जमा है उलाए का, वो सब। हाजा, हाओलाए, जालिका, उलाए का, ये सब। अभी आपसे रिपीट करवाऊंगी। तो जैसे आपको भी मैंने बताया कि एक के लिए हम एक उंगली करेंगे और दरमियान में हम इशारा करते हैं, और जो है ना दाएं जानिब ना बाएं जानिब, बल्कि ये बीच में आता है इस 45 डिग्री के एंगल पर, ठीक है। और इंतहाई आसान है ये उनको करना। जी अब इसको हमें कौन रिवाइज कराएगा, कोई और नए लोग भी। चलिए सिस्टर अबिहा, फिर आप ही करवा दीजिए, और हाजा बाकी लोग भी ये, करें जो। जी हाजा ये, हाउलाई ये सब, जालिका क्या बात, वो, उलाई का वो सब। वो सब। हाजा का मतलब है ये, उला हाउलाए का मतलब ये सब, जाले का वो, और उलाए का। अब मुन्नस के लिए क्या इस्तेमाल करेंगे, हाजे ही। हाँ हाजी ही इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। और 1000 बार ये जो चारों अल्फाज है ना वो आए हैं। अभी अभी हम बाद में सीखते हैं। अब देखें, हम जैसे सिंगुलर है तो हम क्या कहेंगे, हाजा मुस्लिम। प्लीज आप लोग हाथ नीचे कर लीजिए, हाथ नीचे कर लें। जी सिस्टर अमीन, अभी आपसे करवाती हूँ, हाथ नीचे कर लें। हाजा मुस्लिम, ठीक है। इसका क्या मतलब होगा, ये ये मुसलमान। मुसलमान है। ये मुसलमान हाउलाए है, मुस्लिम, ये सब ये सब मुसलमान। मुसलमान है, जाले का मुस्लिम, वो एक मुस्लिम है, वो ठीक है, मुसलमान है, मुसलमान है। उलाए का मुस्लिम, वो वो सब वो मुसलमान सब मुसलमान है, है। मुसलमान है। तो ये सिंगुलर के वाहिद के लिए हमने हाजा इस्तेमाल किया, और जब जमा थी तो हमने हावला इस्तेमाल किया। वो के लिए हमने जाले का और उलाए का। अब ये देखें, हाँ शुरू में है, इसमें भी शुरू में हाँ, जो ये के लिए होते हैं, जो वो के लिए उनके एंड में का आता है, काफ आता है। ये एक टिप है, आप याद रखेंगे। और जैसे भी सिस्टर ने बताया, मैंने भी आपको बताते हैं, हाजे ही, इसमें हाजे ही आएगा, और जमा वो ही आती है, जमा चेंज नहीं आती। अब मैं सवाल पूछती हूँ, आप लोग जब में से कोई जवाब दे दे। जी सिस्टर मुस्फिरा जो है, आप जवाब देंगी, मैं सवाल आपसे पूछती हूँ। मन जी। हाजा, हाजा मुस्लिम, मन हाउलाए, हाउलाई मुस्लिमून, मन जालिका, जालिका मुस्लिम, मन उलाइका। उलाइका मुस्लिमून। मन का यहाँ क्या मतलब है, कौन? कौन, शाबाश, वेरी गुड, कौन। अब जो है हम मुअन्नस के लिए जब करेंगे तो
हाजा तिलका ये हाजे ही, ठीक है। और जालिका का है तिलका, बहुत इजी है। हाजा की जगह हाजे ही, गोल हा जेर के साथ नीचे आ जाती है। जालिका की जगह था तिलका, यानी दिस दैट, जैसे हम कहते हैं ये वो। तो हाजा ये एक मर्द, हाजे ही ये एक औरत, ठीक है। और जालिका वो एक मर्द, तिलका वो एक औरत या मुअन्नस चीज के लिए भी बाज दफा कह सकते हैं, इशखास के लिए भी कह सकते हैं। अब आसान बात क्या है, हाजे ही की जमा भी हाओलाए है, और तिलका की जमा भी जो है वो उलाए का है। जमा मुअन्नस की भी सेम है। तो टोटल 6 अल्फाज हमने याद करने, 8 भी नहीं करने। हाजे ही की जमा हाओलाए जो हाजा की थी, तिलका की जमा ओलाए का। तो वो वाले में तीनों में जाले का, तिलका, उलाए का, एंड में काफ आ रहा है। और जो ये वाले हैं हाजा, हाजे ही, हाउलाए, सबके शुरू में हार है। तो आपको कभी भी इसमें गलती नहीं लगेगी, ये टिप आप याद रखिए। तकरीबन 1000 बार ये अल्फाज जो है वो कुरान पाक में है। तो इंतहाई आसान है, मुश्किल नहीं बात। जी मिसिज नदीम, आप ये रिवाइज करा दीजिए हमें। हाजे ही ये हाउलाई ये सब, तिलका वो उलाई का वो सब। सॉरी सॉरी, तिलका इससे करना था, मैंने इशारा गलत कर दिया। हाजे ही, जी हाजे ही है, आपने तो सही पढ़ा। हाजी ये हाउलाई ये सब, हाँ, तिलका वो उलाई का वो सब। ये यानी मोनस के लिए। अब आपको कैसे पता चलेगा मोनस के लिए, क्योंकि मैं बाएं हाथ से इशारा कर रही हूँ, ठीक है। और स्पेसिफिकली के लिए ये एक मोनस, या ये और एक औरत, तिलका वो एक औरत या वो एक मोनस। तो 6 अल्फाज हमने टोटल याद किए हैं, जो कि ये, अच्छा ये याद रखना, ये इसमें इशारा है, ठीक है। ये इसम होते हैं, ये एक हम याद रखें। नुक्ता तालीम देख लेते हैं। पहला होमवर्क क्या है, तो वो अमामा बयान करते हैं कि मैंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, इक़राउल क़ुरआन फ़इन्नहु यअती यौमल क़ियामत शफ़ीअन लिअस्हाबिही। कुरान कसरत से पढ़ा करो, इसलिए कि क़यामत वाले दिन ये अपने साथियों के लिए सिफारशी बनकर आएगा। मुस्लिम की हदीस। कितनी बड़ी बात है कि कुरान आपकी सिफारिश करेगा क़यामत के दिन वाले। तो अगर हम सब चाहते हैं कि कुरान को समझें, तो पहला कदम इसके साथ ताल्लुक जोड़ना है, अगरचे कि वो छोटा ही क्यों ना हो। तो पहला होमवर्क, कुरान की तिलावत कीजिए, जो हम बताते हैं आपको रोजाना, कम से कम 5 मिनट मुसहफ से, और 5 मिनट जो आपको ऑलरेडी याद है उससे करें। तो अल्हम्दुलिल्लाह, आज हमने कुल 93 अल्फाज सीख लिए हैं, जो कि कुरान पाक में कितनी बार आए हैं, 27,536 बार। और ये आपका बैटरी से यहाँ तक चार्ज हो गया। कितने करीब पहुंच रहे हैं हम अपने टारगेट के। तो हम सबको क्या कहना है, अल्हम्दुलिल्लाह। और ये खूबसूरत सुर्ख गुलाब आप सबके लिए है कि आप अपनी शौक और लगन की वजह से इतनी तेजी से इतने ज्यादा अल्फाज अल्हम्दुलिल्लाह सीखते चले आ रहे हैं। तो साथ होमवर्क याद रखें, जैसे अभी बताया, तिलावत के 5 मिनट मुसहफ से पढ़िए, 5 मिनट अपने हाफजे से, किताब से पढ़िए, पॉकेट बुक या शीट से पढ़िए, जो आपको PDF स्लाइड्स भेजते हैं उससे पढ़िए, वीडियो देखिए, सुनिए, और एक साथी जरूर बनाए, साथी से कुछ की बातें करिए, और नमाज में मुख्तलिफ सूरतों की तिलावत कीजिए। तो बड़ी इंपॉर्टेंट बात, आप सब बहुत स्पेशल लोग हैं, यू आर ऑल चोजन वन। और चुनने वाला आपको कौन है, अल्लाह ताला। अल्लाह ताला ने आपका इंतखाब किया, इस बात को कभी आपने भूलना नहीं। शैतान बहकाता है, परेशानियां आती हैं, मसरूफियतें आती हैं, कोई बात नहीं, शुरू किया आपने, छोड़ने नहीं है ये क्लासेस, QC1 के बाद भी आगे भी आपने इंशाल्लाह जाना है। तो ये याद रखे, इस इंतखाब को कभी नजरअंदाज मत कीजिए। ये बहुत बड़ी खुशकिस्मती है कि इसके लिए आप चुनेंगे। और दुआ करते रहें, रब्बी जिदनी इल्मा, ए अल्लाह कुरान की क्लास में कुरान को सीखने में हमारी मदद कीजिए। आइए हम सब मिलकर दुआ करते हैं कि ए अल्लाह, हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुभान अल्लाहि व बिहम्दिही, सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। और इम्पोर्टेंट बात क्या है कि जो हमने सीखा है क्या करना है, वो हमने सिखाना है। घर में सिखाइए, किसी बहन भाई को, छोटे को,
किसी दोस्त को, और फिर जब आपका QC1 हो जाएगा तो इंशाल्लाह फिर आप जैसे मैं पढ़ा रही हूँ आप भी इंशाल्लाह पढ़ाएंगे। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। अल्लाह हाफिज। जज़ाकल्लाह खैर।